न्यूयॉर्क के एक जज ग्रेगरी कीरो ने एक अहम फैसला सुनाया है। फेडरल लॉ के तहत उसे मौत की सजा का सामना है। मांगियोने जो आला तालीम याफ्ता नौजवान था, कुछ लोगों के लिए हीरो बन गया है। ब्रायन टॉमसन के कत्ल के बाद अमेरिकी अवाम में रद्देमल बड़ा पेचीदा था। ये केस सिर्फ एक कत्ल की कहानी नहीं, बल्कि अमेरिका में बढ़ती हुई सोशल इंडिग्नेशन यानी मुआशरती नाराजगी। उसने एक ऐसे निज़ाम के खिलाफ इंतकाम का किरदार अदा किया जिसने लाखों लोगों की जिंदगियों को बहुत मुश्किल बना दिया है, और इसे रियासती और वफाकी अदालतों का सामना है जहां पर उस पर मुकदमा चल रहा है। सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए, और ये हमारा तज़िया या ये वीडियो सुनने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों से शेयर कीजिए। शुक्रिया। और आज जो बात कर रहा हूँ बड़ी दिलचस्प है। ये वाक़या कत्ल का है, लेकिन ये हीरो बनता जा रहा है कातिल, जो कि नहीं बनना चाहिए। न्यूयॉर्क के एक जज ग्रेगरी कीरो ने एक अहम फैसला सुनाया है। लुइजी मांगियोने के खिलाफ आयद 2 दहशतगर्दी के इल्ज़ामात और कत्ल के आला दर्जे के फर्स्ट डिग्री मर्डर के जो इल्ज़ामात थे, अदालत ने उन्हें खारिज कर दिया है। जज के मुताबिक मांगियोने के अमल से ये साबित नहीं होता, यानी उसके कत्ल के अमल से ये साबित नहीं होता कि उसने आवाम को डराने या हुकूमत पर असर डालने के लिए ये कत्ल किया था, जो न्यूयॉर्क की दहशतगर्दी की तारीख में आता है और उसके लिए ज़रूरी है, यानी उसके कानून के मुताबिक। ताहम इसके खिलाफ सेकेंड डिग्री मर्डर के कत्ल और हथियार रखने जैसे कई इल्ज़ामात अभी भी बरकरार हैं, और फेडरल लॉ के तहत उसे मौत की सज़ा का सामना है। लेकिन इम्कान ये है कि उसको 28 साल से ज़्यादा नहीं मिलेगी, क्योंकि सेकेंड डिग्री मर्डर्स में आमतौर पर सज़ा कम होती है। फर्स्ट डिग्री मर्डर में सज़ाए मौत हो सकती है आसानी से, बशर्ते कि साबित हो जाए। तो लुइजी मांगियोने ने 27 साल के एक नौजवान है और आईवी लीग यूनिवर्सिटी से फारिग व तहसील है, वहाँ से ग्रेजुएशन की भी, यानी कि बड़े काबिल बच्चे हैं, नौजवान है। इसका पस मंज़र बड़ा दिलचस्प और पेचीदा है। वो आला तालीम याफ्ता और ज़हीन नौजवान है, लेकिन इसकी ज़िंदगी में गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन भी नुमायाँ थी। यंग मैन, एंग्री यंग मैन, बेइंसाफ़ी को देख रहे, पढ़ा लिखा भी, खुद अमीर भी था। वैसे मांगियोने पर इल्ज़ाम है कि उसने 4 दिसंबर 2024 को न्यूयॉर्क सिटी के एक कस्बे मैनहट्टन के एक होटल के बाहर यूनाइटेड हेल्थ केयर के CEO ब्रायन टॉमसन पर हमला किया था, और प्रिंट शुदा 3D जो एक पिस्टल था उससे इस्तेमाल करते हुए टॉमसन को वहाँ पे गोलियां मारी और वो वहीं पे हलाक हो गया। पुलिस ने इसके यानी मांगियोने के कब्जे से सप्रेसर से एक जाली शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट्स और प्रिंट शुदा जो भी बने थे, यानी वो भी फेक थे, हथियार और 3D बरामद किए की मशीन्स। तहकीकात में इसका हाथ से लिखा हुआ एक मंशूर भी मिला है, जिसमें वो अमेरिकी हेल्थ केयर सिस्टम और कॉरपोरेट लालच यानी ग्रीड पर अपनी नाराज़गी का इजहार कर रहा था। ये तो होगी इसकी कहानी, लेकिन इतनी अहम क्यों बन गई और ये हीरो क्यों बन गया, यह समझा जा रहा है। कत्ल के ये वाक़या अमेरिकी हेल्थ केयर सिस्टम के हवाले से अवामी नाराज़गी को नुमायाँ करता है। अमेरिका में जो हेल्थ केयर सिस्टम है निजी है, प्राइवेट है, और लोगों को ये हेल्थ केयर बहुत महंगा पड़ता है, बल्कि बहुत महंगा है। दुनिया का महंगा तरीन हेल्थ केयर सिस्टम अमेरिका में है। तो अमेरिका में हेल्थ केयर न सिर्फ महंगा बल्कि पेचीदा भी है। हर साल आम लोग लाखों डॉलर खर्च करते हैं, और लेकिन इंश्योरेंस कंपनी जो है वो अक्सर उनके जो क्लेम्स होते हैं इंश्योरेंस के, उनको वो मुस्तरद कर देती है। यानी इंश्योरेंस के पैसे ले रहे हैं वो, लेकिन जब कोई बीमार होता है और फर्स्ट कोई ऐसी बीमारी है जो ज़रा से ज़्यादा खर्चा हो गया और उसका वो क्लेम जाता है डॉक्टर की तरफ से, या वो खुद दायर करते हैं इंश्योरेंस कंपनीज को इसकी पेमेंट की जाए, तो वो उनके अक्सर क्लेम्स को डिसमिस कर देते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं, चाहे वो कितने ही अहम इलाज पर क्यों ना खर्च किए गए हों। कभी ये बहाना होता है कि किसी का पिछला मर्ज था, वो हमें क्यों नहीं बताया, या कागज़ में गलती थी, डिफेक्ट था, उन्होंने उसकी बुनियाद पर दावा मुस्तरद कर दिया। कभी कोई और छोटी मोटी बात, तो उस बुनियाद पे यूनाइटेड हेल्थ केयर सिस्टम जो था ना, ये लोगों के दावे मुस्तरद कर देता था, और इसका CEO इसके मांगियोने के हत्थे चढ़ गया, इसने उसको शूट कर दिया। ज़ाहिर है इस हेल्थ केयर सिस्टम का असर जो है आम लोगों की माली हालत पर बहुत पड़ता है। वो क्योंकि इलाज महंगे हैं, मुश्किल है, कॉम्प्लिकेटेड है इंश्योरेंस क्लेम करने में, और इंश्योरेंस के बगैर आपको कोई इलाज करेगा नहीं वहाँ पे। तो उसकी वजह से जो बचने वाली अमवात है
ان کی شرح دوسرے ملکوں کی نسبت، ترقی یافتہ ممالک کی نسبت امریکہ میں زیادہ ہے. اور یہ صورتحال نہ صرف کم آمدنی والے طبقے کے لیے مسئلہ ہے، بلکہ جو وائٹ کالر کے لوگ ہیں، جو ذرا متوسط ہیں، پروفیشنل لوگ ہیں، ان کے لیے بھی مشکلات بڑھ رہی ہیں، کیونکہ ان کی تنخواہیں اتنی نہیں بڑھی جتنے کہ میڈیکل انشورنس کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو امریکہ کوئی اتنا آسان اب ملک نہیں ہے. لوگ خواب دیکھتے ضرور جائیں، لیکن یہ بھی مسائل ہیں. بہرحال اسی سال جولائی میں اسی پس منظر میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ون بگ بیوٹیفل بل منظور کیا تھا. بڑی خبریں تھیں، انہوں نے خود کہا تھا ہوں اٹس ون بگ بیوٹیفل بل، اور یہ تھا دراصل ان کے ٹیکس میں تبدیلیوں کا. تو اس میں جہاں پہ انہوں نے ٹیکس کی کٹوتی کی امیروں کے لیے اور کچھ دیگر تبدیلیاں بھی کی اخراجات میں اور ٹیکس سسٹم میں، انہوں نے میڈیکیڈ جو کہ غریبوں کو، جو کم آمدن والے لوگ ہیں، ان کے لیے جو میڈیکیڈ کی جو انشورنس گورنمنٹ ادا کرتی تھی اس میں 15% کمی کر دی ہے. تو برائن ٹامسن کے قتل کے بعد امریکی عوام میں رد عمل بڑا پیچیدہ تھا. زیادہ تر لوگوں نے اس عمل کی مذمت کی، ظاہر ہے ایک قتل تو قتل ہے، مذمت کی، لیکن ایک قابل ذکر حصے نے امریکی معاشرے کے مانگیونے کے جذبات کی حمایت کرنے کا یعنی اشارہ دیا، اور ٹویٹرز وغیرہ پہ یا سوشل میڈیا پہ، کیونکہ یہ وہ طبقہ تھا جو سمجھتے تھے کہ امریکی ہیلتھ کیئر سسٹم غیر منصفانہ ہے. ایمرسن کالج کے ایک پول کے مطابق نوجوان ووٹروں میں 41% نے یعنی 41% نے مانگیونے کی کارروائی کو بالکل قابل قبول قرار دیا ہے. یہ اصل تبدیلی آئی ہے. یہ امریکی معاشرے میں بڑھتی ہوئی ناراضگی، غصہ اور انشورنس کمپنی کے خلاف ایک سمجھے کہ سخت غصے کا اظہار ہے. یہ کیس صرف ایک قتل کی کہانی نہیں، بلکہ امریکہ میں بڑھتی ہوئی سوشل انڈیگنیشن یعنی معاشرتی ناراضگی، ایک مہنگے اور غیر منصفانہ ہیلتھ کیئر سسٹم اور عوام کی جو خواہش ہے کہ انصاف ہونا چاہیے، یہ اس کی پوری کہانی یہ ریفلیکٹ کرتا ہے. یہ قتل مانگیونے جو اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان تھا، کچھ لوگوں کے لیے ہیرو بن گیا ہے، کیونکہ اس نے ایک ایسے نظام کے خلاف انتقام کا کردار ادا کیا جس نے لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو بہت مشکل بنا دیا ہے. تبدیلیاں اس طرح بھی آتی ہیں. مانگیونے ابھی بھی حراست میں ہے، پولیس کے پاس ہے اور جیل میں ظاہر ہے، اور اسے ریاستی اور وفاقی عدالتوں کا سامنا ہے جہاں پر اس پر مقدمہ چل رہا ہے. صرف میں نے بتایا کہ دہشت گردی کے جو الزامات تھے وہ ڈراپ ہوئے. یہ پری ٹرائل سے پہلے، یعنی ٹرائل سے پہلے کے جو پری ٹرائل سٹیج ہوتی ہے اس پہ جج نے ڈراپ کر دیے ہیں، یعنی اب ان پر مقدمہ نہیں چلے گا ان الزامات کے تحت، اور اس کو فرسٹ ڈگری مرڈر بھی نہیں کہا جائے گا. باقی چیزوں کے جو الزامات ہیں اس کے تحت مقدمہ چلے گا. اس کیس کا نتیجہ مستقبل میں نظریاتی وجوہات پر کیے گئے جرائم کے لیے جو عدالتی رویے ہیں ان کو بھی متاثر کر سکتا ہے. یعنی جیوری جو ہوئی کہہ سکتی کہ اس نے ایک ایسا قتل کیا جس میں لوگوں کی بھلائی تھی. یہ ابھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن اس کا اثر بن سکتا ہے. یہ واقعہ امریکہ میں ہیلتھ کیئر کی خامیوں، کارپوریٹ گریڈ، لالچ اور عوامی غصے کی اب یہ علامت بن گیا ہوا ہے. مانگیونے کے اس قتل کی اور برائن ٹامسن کے اس قتل کی جو کہانی ہے، یہ ہمیں یہ سکھاتی ہے، یہ بتا رہی ہے کہ انصاف صرف قانون کے الفاظ میں نہیں ہوتا ہے، بلکہ ایک ایسے نظام میں بھی ہونا چاہیے جو عوام کی زندگیوں کو بہتر بنائے. اور اسی ناکامی اور عوامی ناراضگی نے مانگیونے کو کچھ لوگوں کے لیے ہیرو بنا دیا ہے، جبکہ دوسروں کے لیے یہ ایک سنجیدہ قانونی اور اخلاقی مسئلہ ہے. امریکہ میں اب یہ بہت بڑی بحث بن رہی ہے. یہ مقدمہ چلے گا، سارا میڈیا اس کو فوکس کرنے کی کوشش کرے گا. کم از کم سوشل میڈیا پہ یہ بات ضرور چل پڑی ہے. ہو سکتا ہے کارپوریٹ میڈیا جو خود بھی ایک لالچی میڈیا اور کارپوریٹ کلچر ہی کا حصہ ہے، وہ ہو سکتا ہے اس خبر کو دبانے کی کوشش کرے یا اس زاویے سے نہ پیش کرے جس زاویے سے میں نے آپ کے سامنے اس ویڈیو میں گفتگو کی ہے. اگر ہماری گفتگو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اس ویڈیو کو، اپنے کامنٹ ضرور دیں تاکہ آپ یہ فیصلہ کر سکیں یا اپنی رائے دیں کہ مانگیونے نے جرم کیا ہے. اور ظاہر ہے تو جرم کیا ہے، یہ تو ثابت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن اس کے جرم کے پیچھے کچھ رابن ہوڈ کا بھی اثر ہے یا وہ ایک صرف قاتل ہے. اجازت دیجیے ثقلین امام کو. خدا حافظ.